बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम जायज़ा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर हुसैन थेबो। अमेरिका ने जो पूरी दुनिया के ऊपर एक जंग मुसल्लत की हुई है, ख़ास तौर पे उसका जो टक्कर है वो ईरान के साथ है, उसको आज 36 डेज़ गुज़र गए हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप पहले दिन से ये जिस दिन 28 फरवरी को उन्होंने ये अटैक किया, उसके बाद से उन्होंने अपने बयानात देते रहे। वो पहले दिन ही कहने लगे कि हम जंग जीत गए। मुसलसल वो कहते आ रहे हैं कि हम जंग तो जीत गए हैं, लेकिन ईरान अभी तक जंग हमसे क्यों कर रहा है। अभी कुछ देर पहले जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ट्वीट किया है, वो ट्वीट पढ़ने के काबिल नहीं है। मैं इतना समझता हूँ कि मैंने अपनी हिस्ट्री में फॉरेन अफेयर्स को ज़बरदस्त तरीके से कवर करता रहा, मैं हिस्ट्री का स्टूडेंट रहा हूँ, लेकिन मैं किसी भी मुल्क के सदर का इस तरह का फ्रस्ट्रेशन और इस तरह की गाली गलौज जो उन्होंने ट्वीट में की है, और उन्होंने जो बताया है कि मैं 2 दिन के बाद, वो पहले दिन से ही कह रहे हैं, वो 28 फरवरी से ही कह रहे हैं कि मैं बस अगले घंटे में ये कर दूंगा, अगले घंटे में ये कर लूँगा। लेकिन जो मुबस्सिरीन है, बेसिकली उनका कहना ये है कि ये डोनाल्ड ट्रंप साहब की फ्रस्ट्रेशन है। ये डोनाल्ड ट्रंप साहब की जंग है ही नहीं, ये डोनाल्ड ट्रंप जंग नहीं करना चाह रहा। ये डोनाल्ड ट्रंप को धकेल के इस जंग में घसीट के गिरेबान से पकड़ के लाया गया है कि आप इधर आएँ, और इसका जो मास्टर माइंड है वो इज़राइल है, वो नेतन्याहू है, वो ज्यूश लॉबी है, जिनके लिए ये जंग बहुत ज़रूरी है। और उनके जो अपने रिलीजियस थॉट्स हैं, जिनके मुताबिक ये है कि 3 अप्रैल को इनका बहुत कुछ होने वाला है, उसके बाद मार्च में इनका बहुत कुछ होने वाला था, जिसके बाद इन्होंने पूरी दुनिया के ऊपर कब्ज़ा करना है। लेकिन इस सारे के बदौलत जो सफ़र कर रहा है वो पूरी की पूरी दुनिया कर रही है। आप देखें, इस वक्त पाकिस्तान में भी हम मुश्किलात फेस कर रहे हैं। ख़ास तौर पे आपने देखा होगा कि किस तरह से फ्यूल प्राइसेस अनफॉर्चुनेटली बढ़ाने पड़ रहे हैं, क्योंकि पूरी दुनिया में एक मुश्किल मसाइल आ रहे हैं। मिडल ईस्ट जो हमारे लिए सबसे बड़ा, हमारे पास सोर्स ऑफ इनकम का जो सबसे बड़ा सोर्स था, वो हमारे रेमिटेंस थे। रेमिटेंस हमारे अराउंड $40 बिलियन के जो रेमिटेंस हैं, उसमें मैक्सिमम जो हमारा हिस्सा है वो इसी मिडल ईस्ट से आता है, और हमारी बड़ी सिंपैथी है सबके साथ। अभी मैं थोड़ी देर पहले ट्वीट देख रहा था हिना रब्बानी खर साहिबा की, और उन्होंने ये भी लिखा था कि हम किस तरह से मिस हैंडल कर रहे हैं अपने ताल्लुकात को। जो यूएई ने हमसे अगर पैसे मांगे भी हैं तो उसके भी कोई टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उसका जंग से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो उसके कोई टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जिसके तहत मांगे हैं। तो हमें सब कुछ सोच समझ के करना चाहिए। अभी हम हालिया देख रहे हैं कि पाकिस्तान का बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है। पाकिस्तान ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से इस पूरे जंग में अपना रोल प्ले किया है, और अगर एक मुल्क आइसोलेट है दुनिया में तो वो हिंदुस्तान है, जिसकी कोई रोल नहीं है और हिंदुस्तान के लिए कोई स्पेस नहीं है। और पाकिस्तान की फॉरेन ऑफिस ने अपने आप को मनवाया है सबसे बात करके, यूएस से बात करके, ईरान से बात करके। और जिस तरह से जो ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास इराक्ची साहब ने प्रोपेगेंडा जो पाकिस्तान के अगेंस्ट हो रही थी उसका जवाब दिया, और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया अपनी ट्वीट में, ये बहुत बड़ी क्रेडिबिलिटी है पाकिस्तान की। ख़ास तौर पे हम आज इस पे तफसीलन बात करेंगे। हमारे साथ मुस्तनद पैनल है। जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब किसी तारुफ के नहीं है। जनरल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। फैज़ुर रहमान साहब हमें ज्वाइन करेंगे वाशिंगटन अमेरिका से। हम तफसीलन पूछेंगे कि वाशिंगटन में ख़ास तौर पे क्या हो रहा है। फैज़ुर रहमान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। शुक्रिया, गुड टू बी विद यू। कमोडोर रिटायर्ड एहसान अहमद ख़ान दिफाई तज्ज़ियेकार हैं, हमें ज्वाइन करेंगे। हम ख़ास तौर पे जो हमारी मेरी टाइम की स्ट्रेंथ है, और जो इस वक्त अबना हॉर्मुज़ को बंद करने के बाद सारी डिफ़िकल्टी आ रही है, इस पे एहसान साहब से बात करेंगे। एहसान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम। बहुत बहुत शुक्रिया। फैज साहब, जनरल साहब से इजाज़त लेके मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ। आप ये बताएं, आप यूएस में बैठे हुए हैं, अभी हालिया थोड़ी देर पहले डोनाल्ड ट्रंप साहब की एक ज़बरदस्त किस्म की एक ट्वीट आई है, जिसको मैं कासिर हूँ कि मैं उसको पढ़ सकूँ। मैं आपसे उस पर तबसरा चाहता हूँ कि ये क्या हो रहा है। ये डोनाल्ड ट्रंप साहब इस तरह की लैंग्वेज को मतलब क्या कोई फ्रस्ट्रेशन है, या वाकई ये स्टेट पॉलिसी है?
جی ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. گڈ ٹو بی بیک آن یور شو. اٹس آلویز اے پلیجر ٹو تھینک ٹاک یو ٹو سر. یو اینڈ یور آڈینس. ماشاء اللہ ایک آپ کا بہت پاپولر شو ہے اور بڑا امپیکٹ ہے اس کا. اور آپ نے جو انٹرو میں جو باتیں کی ہیں تو وہ بیسیکلی آپ نے جسے کہتے ہیں کہ سمندر کو کوزے میں بند کر دینا، وہی ایگزیکٹلی بات ہے جو سر آپ ان کا ٹویٹ پڑھ سکتے ہیں. تھوڑا بیپ لگا لگا کے پڑھ دیں، کہیں وہ پڑھا جا سکتا ہے. لیکن باٹم لائن یہی ہے. دیکھیے حیرت کی بات یہ ہے کہ ظاہر ہے امریکہ ایک، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سپر پاور ہے اور ایک کمپریہنسو، ایک ہمہ گیر سپر پاور ہے. کسی ایک ڈپارٹمنٹ میں یا کسی ایک معاملے میں نہیں، ہر معاملے میں ایک اس ہر لحاظ سے آگے ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن ظاہر ہے کہ جو لیڈرشپ اس وقت ہے امریکہ کی، وہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے وہ ایک کام کرتے ہیں اور اس غلط کام کے جو نتائج ہوتے ہیں تو اس کے جو نتائج نکلتے ہیں اس پر پھر وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں یا اس پہ پھر فرسٹریشن کا اظہار کرتے ہیں. آج انہوں نے جس قیدی کو وہاں جو اپنے پائلٹ کو جو ریسکیو کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ایک وار فیئر کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. اور ہمارے ایئر کمرور صاحب یہاں موجود ہیں، وہ بھی اس کو بتائیں گے. بہت بڑی بات ہے کہ وہاں اتنے ڈیپ انسائیڈ سے انہوں نے اس کو نکال کے لائے. لیکن وہ ہوا کیوں؟ وہ اس لیے ہوا، وہ پورا واقعہ آپ کو دو اپنے بقول ہمارے واشنگٹن کے کہ وہ دو ان کو اپنے ایئر کرافٹ وہاں خود تباہ کرنے پڑے. ایرانینز کہہ رہے ہیں کہ مارے ہیں اس کو. تو ایسا ہوا کیوں؟ ایسا اس لیے ہوا کہ آپ نے ایک غلط اقدام کیا. ایک ایسا جو کہ پوری دنیا آپ کو منع کر رہی تھی. آپ کے اپنے جو کلوزسٹ الائز یعنی یو کے اپنے تھیبو صاحب، جس کو کہ یہاں واشنگٹن کا لیب ڈاگ پوڈل کہا جاتا تھا، سر وہ جیسا ملک، یعنی ہمارے وہاں کے جو وزیر اعظم ہیں وہ ایک کمزور وزیر اعظم ہیں، بہت زیادہ پاپولر نہیں ہیں، لیکن ان کی بھی یہ ہمت ہے کہ انہوں نے واشنگٹن کا ساتھ دینے سے کھل کر انکار کیا. تو دیکھیں یہاں پر بھی امریکہ میں ڈیفینیٹلی ایک بہت زیادہ فرسٹریشن ہے. واشنگٹن کے حلقوں میں آپ ان کی زبردست سخت مخالفت ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت مور دین ٹو تھرڈز آف دی امیریکنز دے اپوز دس وار. خود ان کی اپنی جو پارٹی ہے ریپبلکن پارٹی، اس کی اکثریت یعنی 52% ود ان دا ریپبلکن پارٹی اس جنگ کی مخالفت ہے. خود ان کی اپنی جو ماگا، جسے کہ آپ یہ سمجھیے کہ ایک طرح کا کلٹ ہے، جو ماگا موومنٹ، جسے میک امریکہ گریٹ اگین جو صدر صاحب نے جو ایک ایجاد کیا تھا جو نعرہ، تو وہ اس کے اندر بھی اس کے خلاف مخالفت ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. فیض صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کی تھوڑی سی بات کاٹوں. ان کی تو جو مینیفیسٹو تھا الیکشن کا، وہ یہ تھا ریپبلکن کا کہ ہم جنگیں ختم کریں گے. ایم آئی رائٹ اور رانگ؟ بالکل یہی وجہ ہے اور یہی اسی مخالفت جو اصل جو لوگوں کے پاس جو وہ ایک ناراضگی ہے، وہ کہتے ہیں یار میں آپ کو بتاؤں، میرے اپنے خاندان کے لوگ یہاں پر، وہ لوگ جو اپنے پاکستانیوں نے اور مسلمانوں نے ان کو ووٹ دیے، اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ جنگیں ختم کریں گے. اور ہمارا یہ خیال تھا، میرا نہیں، جو جن لوگوں نے ووٹ دیے ہیں ان کو، ان کا یہ خیال تھا مسلمانوں نے، پاکستانی نے، کہ یہ غازہ کا معاملہ حل کرائیں گے اور وہاں پر جو ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں وہ ختم ہوگا وہ معاملہ. تو آپ نے دیکھا کہ وہ ٹھیک ہے کسی حد تک تھوڑا بہت ابھی بھی ختم نہیں ہوا، ابھی بھی مسلسل لوگوں کو مارا جا رہا ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ جو دوسری بہت بڑا جو ایک انہوں نے، لیکن یہ دیکھیے یہ ان کی اپنی بیوقوفی ہے، یہ اس میں اب کوئی شک نہیں ہے کہ یہ پھنس گئے ہیں. اور اب ایران کے پاس دیکھیے، اب ایران کا ظاہر ہے کہ ایران ایک کمزور ملک ہے امریکہ کے مقابلے میں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. ان کے پاس وہ کچھ نہیں ہے جو امریکہ کے پاس ہے، بے شک. لیکن اب دیکھیے ایران کا پہلے لیوریج کیا تھا کہ وہ اسٹریٹ آف ہرمز بند کریں گے. لیکن آج ایران اور عمان کی باقاعدہ ایک وزارت خارجہ لیول پر میٹنگ ہوئی. اب انہوں نے یہ نئے ویژنز کوٹ ان کوٹ اور نئے پروپوزلز ڈسکس کیے ہیں کہ اب اسٹریٹ آف ہرمز پر کیا یہ دونوں ممالک مل کے معاملہ کریں گے، یعنی کیا اس میں ٹول لگائی جائے گی، اس کو کس طرح سے کھولا جائے گا. تو اب وہ بات وہاں تک، اب لیوریج سے بات اب وہ ایک اس کی مانیٹائزیشن تک جا پہنچی ہے. یعنی اس قدر ایران کی اب یہ سمجھیے کہ ایک اس کی اسپرٹس اتنی ہائی ہوئے ہیں آپ کی اپنی بیوقوفیوں کی وجہ سے. تو یہ ایک بہت آج کا بہت اہم واقعہ ہے. اور وہ اسٹریٹ، وہ آبنا جو آلریڈی اوپن تھی، برابر بزنس ہو رہا تھا جنگ سے پہلے، اب ہمارا ہدف یہ ہو گیا ہے، اب ہمارے ٹویٹس کا اور ہماری زبان کا
جو مقصد یہ رہ گیا ہے کہ ڈرا دھمکا کے کسی طرح سے اس معاملے کو ختم کیا جائے، اس اسٹریٹ کو کھول دیا جائے. تو یہ ایک ہائٹ آف فرسٹریشن ہے ہمارے صدر صاحب کی، اور بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بالکل یہ مجھ جیسے ہی نہیں ویری بلکہ تمام ویری بہت سے ویری اکثریت لوگ اس کے خلاف ہیں. ویری رائٹ فیض صاحب. جنید صاحب، آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ جو جتنا آج تک جو ڈیولپمنٹ ہوئی، آج 36 دن گزر گئے ہیں، لیکن جس طرح سے فیض صاحب نے بھی کہا کہ ایران ایک بنسبتاً امریکہ سپر پاور ہے، ایک کمزور ملک ہے، لیکن وہ دکھ تو نہیں رہا، وہ اسی طرح سے ڈٹا ہوا ہے. وہ ریسپانس بالکل پازیٹیولی ہر موو کا وہ ریسپانس بھی کر رہا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایران کے بہت زیادہ ڈیمیجز ہو رہے ہیں، کیجولٹیز ہو رہی ہیں، اتنی اپوزیشن کی نہیں ہو رہی ہیں، لیکن پھر بھی ڈٹا ہوا ہے، کھڑا ہوا ہے. آپ اب اس ٹویٹ کے بعد کا مناظر کیا دیکھتے ہیں جنرل محی الدین حیدر صاحب؟ جی ہاں، دیکھیے بات یہ ہے کہ خالی ہتھیار آپ کے پاس بہت سپیریئر ہونا، بڑی ملٹری فورسز ہونا، یا آپ کے پاس بہت بڑی فائنینشیل پاور دنیا کی ہونا از ناٹ انف کہ آپ اپنے ہر ایک کو دھاندلی سے اپنی شرطیں منوا سکیں. یہ امریکہ کو سبق بہت پہلے سیکھ لینا چاہیے تھا، ویتنام سے اور افغانستان سے اور باقی جگہوں سے جہاں سے وہ جو ہے ذلیل ہو کر نکلا ہے. اور وہ جو لوگ سارے کے سارے تھے، نہ ان کے پاس نہ کوئی ایئر فورس تھی، نہ کوئی پیسہ تھا، نہ کچھ تھا، خالی جذبہ تھا. جذبے کو شکست نہیں دی جا سکتی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ جو بولتا ہے کہ آئی ایم دی سول ملٹری سپر پاور آف دی ورلڈ، کوئی ہمارے ہتھیاروں کو میچ نہیں کر سکتا. ایئر کرافٹ کیریئر کو پیچھے لے کے چلا گیا، اور جو کہتا ہے کہ ہمارا F-35 انوینسیبل ہے، وہ کس طرح دو گر گئے. اور اس کے علاوہ جو بولتا تھا کہ اسرائیل بولتے میں بھی انوینسیبل ہوں، میرے پاس یہ فلانا ہے اور ڈوم ہے اور یہ ہے اور وہ ہے، اور کوئی مجھے کچھ نہیں کہہ سکتا. آج وہ مار کھا رہا ہے، اسرائیل بھی اور امریکہ بھی مار کھا رہا ہے. بالکل ٹھیک. دوسرا یہ ہے کہ وہ بہت بڑا بحری بیڑا لے کر آئے تھے اور بہت بڑی پاور انہوں نے اکٹھی کی تھی. تو یہ ہوتا ہے لڑائی میں کہ آپ ایک جو ہوتا ہے نا تھریٹ آف یوز آف پاور، کہ ہم اتنی بڑی فورس لے کر آ گئے ہیں جس کو آپ سنبھال نہیں سکیں گے، تو پھر جو ہے وہ آدمی اپنے ٹرمز کنڈیشن امریکہ جو ہے وہ ان پر امپوز کر رہا تھا کہ 48 گھنٹوں میں یہ کر دیں آپ، نہیں تو ہم یہ بہت بڑا بحری بیڑے بھی لے کر آ رہے ہیں، ہم نے یہ بھی کر دیا تو فلاں نے بھی کر دیا. چند باتیں سامنے آئی ہیں کہ جو گلف کنٹریز نے سوچا تھا کہ امریکن امبریلا ہمیں بچا لے گا کسی بھی ملک کے سے جو ہمارے ملک کے تیل پر یا ہمارے وسائل پر نظر رکھے گا، وہ نظریہ فیل ہو گیا. الٹا ان کے گلے میں یہ بات پڑ گئی کہ بیکاز کے وہاں پر اڈے ہیں ان کے ملکوں پر حملے ہو رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ اسرائیل ہے سیز ٹو بی انوینسیبل، جو بولتے تھے نہیں ہے. نہیں امریکہ ایسا ہے کہ اپنے ہتھیاروں کے بل بوتے پر وہ اپنی شرطیں منوا سکا ہے. پہلے بھی فیل ہوا تھا، ابھی پھر فیل ہوگا. اگلی بات یہ ہے کہ مڈل ایسٹ سے امریکہ کا انفلوئنس آپ دیکھیں گے کا جو ہے تقریباً ختم ہو جائے گا. گلف کنٹریز کو سوچنا پڑے گا کہ کیا ہم دوبارہ ان کے اڈوں کو ریوائیو کریں، اس سے ہمیں کیا پہلے حاصل ہوا تھا اور اب کیا حاصل ہوگا. اور ایک اور بات جو سامنے آ رہی ہے کہ جو روس ہے، چائنا ہے، وہ ایران کا ساتھ دے رہا ہے. تو ساؤتھ کے اندر ایک نیا بلاک کھڑا ہو رہا ہے جس میں ترکیہ، پاکستان اور بھی لوگ جو ہیں وہ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. تو یہ جو ٹرمپ صاحب ہیں، آپ یہ دیکھیے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں، جو اپنے ہمارے فیض الرحمان صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وہ ہر لحاظ سے ایک سپر پاور ہے. سپر پاور ہیومن رائٹس کے لحاظ سے جو ان کا اپنا آئیڈیا تھا ہیومن رائٹس جو امریکنوں نے پیش کیا تھا، بالکل اور وہ صحیح، کہتے ہیں کہ بالکل جو صحیح سپیریئر فرما ہونے رہے کے لیے ہیں آپ جنرل کے پاس صاحب. تو مورل اتھارٹی بھی ہونی چاہیے. یو آر ویری رائٹ. اگر آپ اجازت دیں کہ چھوٹا سا، یہ جو پلوں پر حملے ہیں، بجلی گھروں پہ حملے ہیں، یہ خلاف قانون ہے. انٹرنیشنل لا کے تحت یہ ایک بڑا جرم کرنے جا رہا ہے جس کی سزا امریکنوں کو بھگتنی پڑے گی. بالکل ٹھیک. جنرل صاحب ایک چھوٹا سا کمرشل بریک لیتے ہیں. میں آپ کو یہیں سے کنٹینیو کریے. جو جنرل صاحب امپورٹنٹ بات کر رہے تھے کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹویٹ آئی ہے کہ میں نے فلاں جگہوں پہ ہٹ کرنا ہے، اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے، اور یہ انٹرنیشنل وار، جنگ کے بھی تو کوئی اصول ہوتے ہیں. ایک چھوٹا سا کمرشل بریک.
جی ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ جنگ کے بھی کوئی اصول ہوتے ہیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے وہ سارے کے سارے اصول اور ایک بہت بڑی پوسٹ پریزیڈنٹ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ ہوتے ہوئے جس طرح سے وہ ٹویٹ کر رہے ہیں اور جس طرح سے وہ گالی گلوچ کر رہے ہیں، انفارچونیٹلی وہ ایک مثالی ہے، وہ ہم نے پہلے نہیں دیکھا. قمر احسان صاحب، آپ یہ فرمائیے کہ اس وقت پاکستان کا رول کیسے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ پاکستان نے یہ 28 فروری سے لے کے آج تک بڑا نپاتلا اور بڑا کیلکولیٹڈ اور سب کو اپنے ساتھ لے کے، کیونکہ ہمارا بہت بڑا انٹرسٹ، لارجر انٹرسٹ ہمارا مڈل ایسٹ کے اندر بھی ہے. ہمیں سب سے زیادہ ریمیٹنس جو ہمارے $40 بلین کے ہمارے ریمیٹنس ہیں، اس کا سب سے ایک میجر چنک جو ہے وہ مڈل ایسٹ سے آتا ہے. ہمارے تعلقات سعودی عرب کے ساتھ مختلف MOUs ہیں، ہمارا ان کے ساتھ اسٹریٹجک الائنس ہے. رول کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا اس سے بہتر بھی ہو سکتا تھا کمانڈر احسان صاحب؟ جی ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. بڑا اچھا لگتا ہے. تھینک یو سر. آج کوئی 3 سال بعد میں آپ کے سامنے دوبارہ بیٹھا ہوں. اگر آپ اجازت دیں تو میں 1 منٹ لوں گا فیض صاحب کی بات میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں اور جنرل صاحب کی بھی بات میں. پلیز. دیکھیں یہ جب اگر آپ کو یاد ہے جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی تو پیٹ ہیگسیت نے ایک جو سو کالڈ سیکٹری آف وار اپنے آپ کو کہتے ہیں، جی انہوں نے ایک پریس ٹاک کی تھی اور اس میں کچھ چیزیں انہوں نے بڑی مینشن کی تھی کہ جی ہم کسی انسٹیٹیوشن کی بات نہیں کریں گے، ہم کوئی رولز آف اسٹوپڈ، انہوں نے ایک ورڈ یوز کیا تھا، رولز آف انگیجمنٹ کو نہیں مانیں گے، اور اس میں کوئی ڈیموکریسی بلڈنگ یا اس طرح کی کوئی چیز کا ذکر ہم نہیں کریں گے. اس کو سامنے رکھیں. اور یہ جو پریزیڈنٹ صاحب کا جو جس طرح کے الفاظ اور انہوں نے اپنی ایک جو انٹینٹ شو کی ہے وہ سائٹس تباہ کرنے کی جو کہ انٹرنیشنل میریٹیرین لاء کے اندر ٹارگیٹیبل نہیں ہے، یہ ایک انٹینٹ ہے وار کرائم کی. اور یہ جب جنگ ختم ہوگی تو جس طرح ساؤتھ افریقہ کھڑا ہوا تھا اسرائیل کے خلاف اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں لے گیا، تو یہ سب ثبوت کے طور پہ استعمال کیے جائیں گے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب کو ایک وار کرمنل کے چارجز پہ ٹرائل کیا جائے گا. بہت بڑی بات کر رہے ہیں. جو یہ کرنا چاہ رہے ہیں جس کو یہ ماگا کہہ رہے ہیں، میرے خیال سے یہ میک امریکہ گریٹ اگین کم رہے گا اور یہ ویتنام کی طرح میک امریکہ گریو اگین بن جائے گا. کیونکہ جو ول ہے اس وقت ایران کی، جو آپ دیکھیں جو ان کا پہلا آبجیکٹو تھا رجیم چینج تو وہ کر نہیں سکے. جو ڈیسیڈنٹ گروپس بھی تھے ایران میں اندر، شاید 79 کے بعد سے ایرانی قوم کبھی اس طرح یکجا نہیں تھی جس طرح آج وہ یکجا کھڑے ہیں، کہ جس میں بچہ بھی جو ہے وہ رات کو سڑک پہ نکل کے وہ اپنے رجیم، اپنے ملک کے حق میں جو ہے وہ نعرے لگاتے ہیں اور سولیڈیرٹی کا اظہار کرتے ہیں. جہاں تک رہی بات اس کی میری ٹائم ڈومین کی، آپ خود ماشاءاللہ میری ٹائم سیکیورٹی ورکشاپ کے ایلومنائی ہیں، آپ نے اس چیز کے بارے میں کافی پڑھا بھی ہوا ہے، علم بھی رکھتے ہیں آپ ہی کے شاگرد ہیں سر، آپ ہی نے پڑھایا تھا. بہت بہت شکریہ. یہ اس ہرمز کے بند ہونے کا، اچھا ایران تو کہہ چکا ہے کہ میں نے تو بند ہی نہیں کی ہے، یہ تو صرف میرے دشمن جو ہے میں ان کو نہیں گزرنے دوں گا، باقی تو گزر جائے. اس کو بند کرنے والے اصل تو ہیں انشورنس کمپنیز، جنہوں نے انشورنس کو ریووک کر دیا ہے، جس کی وجہ سے جہاز نہ آ سک رہے ہیں نہ جا سک رہے ہیں. اب یہ صرف تیل اور گیس نہیں ہے جس کا دنیا میں دیکھیں، آپ نے دنیا کی جو فاسل فیول آئل کی جو کیپیسٹی تھی وہ 20% آپ نے کم کر دی. فرٹیلائزرز اس کے ساتھ شامل ہیں. میں پرسوں ترسوں دیکھ رہا تھا آسٹریلیا کے اندر فرٹیلائزر نہیں پہنچ رہا تو ان کو اب اپنی اگلی فصل اور اپنے لائف سٹاک کے لیے فکر مند ہونا شروع ہو گئے. جو چھوٹے ممالک ہیں جن کے پاس ریزرو نہیں ہے، ہم بھی انہی میں سے شامل ہیں، اور ہم شاید زیادہ کریٹیکل ہیں کیونکہ ہمارا 85% جو ہے وہ تیل اس جگہ سے آتا ہے اور ہمارا تقریباً 4% آف GDP جو ہے وہ اس امپورٹ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. تو ہمیں بھی اپنی ڈائیورسفیکیشن کے لیے بہت زیادہ کچھ سوچنا پڑے گا. اس کے علاوہ ہیلیم، ریمیٹنسز، ٹرانسشپمنٹ، یہ اتنے ساری چیزیں ہیں جو ہرمز کے بند ہونے کی وجہ سے نہیں ہو پا رہی ہیں. لیکن اس میں ساتھ ساتھ ایک تھوڑی سی ہمارے لیے اپرچونٹیز بھی بنتی ہیں کہ جس میں آپ نے سنا ہوگا کہ کراچی میں 1 مہینے میں کراچی پورٹ کے اوپر جو کنٹینرز کی ہینڈلنگ کا کاروبار ہوا وہ پورے 2025 سے زیادہ تھا.
बिल्कुल ठीक। इसी तरह हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है कि हम गवादर को भी ऑपरेशनलाइज करें, और उसको जो है उसका असल मकसद है ट्रांसशिपमेंट हब, उसको ऑपरेशन करने का ये एक मौका है। जो ओमान और ईरान के दरमियान जो एक मुआहदे के लिए ऊपर चल रहे हैं, मैं थोड़ा सा कानूनी तरफ से ये बताता चलूं कि एक होता है इनोसेंट पैसेज और एक होता है ट्रांजिट पैसेज। इनोसेंट पैसेज होता है जो जहाज आपके टेरिटोरियल वाटर जो कि 12 मील के अंदर अंदर है, वहां से गुजरना चाहते हैं, तो वो आपका हक है कि जब आप चाहें आप उसको रोक सकते हैं। लेकिन ट्रांजिट पैसेज वो होता है कि जो किसी मुल्क के एक्सेस के लिए, जैसे बहरीन, कतर, कुवैत, इराक, इन सब को गुजरने के लिए ये ट्रांजिट पैसेज यहाँ से चाहिए, तो इसको पीक टाइम में बंद नहीं किया जा सकता। वॉर टाइम पे इसके लिए कवानीन कुछ और होंगे। बिल्कुल हमें ठीक। इसमें किस हद तक इसका साथ देना होगा, खासतौर पे इसकी जो मोनेटाइजेशन होगी, क्योंकि अगर आज बाबुल इसके ऊपर हुर्मुज के ऊपर ये चलेगा, तो कल इसी तरह का कोई कानून बाबुल मंदब पे या मलाका स्ट्रेट के ऊपर भी लग जाएगा, और ये मोनेटाइजेशन पूरी जो फाइनेंशियल इकोसिस्टम है ट्रेड का, उसके लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है। ये जो जंग के जिस तरीके से ये जो आपने ट्वीट का भी जिक्र किया ट्रुथ सोशल के ऊपर, बाकी वो फ्रस्ट्रेशन को तो बहुत ज्यादा शो कर रहा है। लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि आज फ्रस्ट्रेशन में वो कर क्या सकते हैं। देखिए, इसराइल की वो एक डॉक्ट्रिन फॉलो करते हैं, दो डॉक्ट्रिन्स हैं। एक है स्कॉर्च अर्थ, जिसमें वो इतनी बमबारी करते हैं कि बिल्कुल तबाह बर्बाद कर देते हैं, और दूसरी होती है जिसको कहते हैं डिस्प्रोपोर्शनेट डिटरेंस थ्रू डिस्प्रोपोर्शनेट डिस्ट्रक्शन। अगर ये दोनों डॉक्ट्रिन्स ईरान में अप्लाई करने की कोशिश की जाती है, तो जो इंसानी जानों का जो ज़िया ईरान में होगा वो तो अपनी जगह पे होगा। लेकिन मैं अभी थोड़ी देर पहले एक ईरानी स्कॉलर का जवाब सुन रहा था, जिसपे उन्होंने इस ट्वीट के बारे में क्या था, तो उन्होंने कहा कि इसके ऊपर ये मत समझिएगा कि रिटेलिएशन नहीं होगी। जितने इंटरेस्ट मिडिल ईस्ट के अंदर अमेरिका के हैं उनको टारगेट किया जाएगा इक्वल फेरोसिटी के साथ। तो आप ये देखें कि इस जंग के दायरे के अंदर जो आसपास के वेरी मुल्क हैं उनके अंदर किस किस्म की वेरी तबाह बर्बादी होना वेरी शुरू वेरी होगी। तो उसको राइट कमांडर साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने एक डिटेल में इसका एनालिसिस किया। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, एक बाद जनरल साहब से पूछेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप साहब का जो नारा था मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, लेकिन कमोडोर साहब ने कहा है कि ये वियतनाम है और मेक अमेरिका ग्रेव अगेन। जी वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले कमोडोर साहब बता रहे थे कि जंग किस तरह से पूरी दुनिया में पकड़ रही। जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब, मैं आपके पास आऊँगा। वे फॉरवर्ड क्या है? अब दुनिया पूरी इस जंग के बदौलत पूरे कॉन्सिक्वेंसेस फेस कर रही है, महंगाई, इन्फ्लेशन। फैज साहब ने भी ऑस्ट्रेलिया की बात की, मैं अभी वहाँ पे था, एक यूथ कन्वेंशन था, मैं उस पर एज अ गेस्ट स्पीकर था। जो लोगों के वहाँ के तासरात थे अगेंस्ट यूएस एंड डोनाल्ड ट्रंप, वो अजीब व गरीब थे। लेकिन आप क्या समझते हैं अब वे फॉरवर्ड क्या है? ख़ासतौर पे पाकिस्तान जैसे ममालिक सर्वाइवल कैसे है, कैसे आगे इसको फेस करेंगे? जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब। दिस इज ए ग्लोबल प्रॉब्लम जो उसने क्रिएट किया है, खाली पाकिस्तान नहीं, तमाम दुनिया के ममालिक जो हैं वो इससे मुतासिर हैं, जो स्टेट हुर्मुज़ के बंद होने से और सप्लाई लाइंस और सप्लाई चेन टूट जाने से। इट्स नॉट ओनली मैटर ऑफ ऑयल, इट इज ऑल अदर कमोडिटीज, खाना पीना सब कुछ चीजें। बिल्कुल ठीक। दूसरा जो आप कहते हैं कि अमेरिका का जो रिजनमेंट है ऑस्ट्रेलिया में, भाई रिजनमेंट तमाम दुनिया में है उसके खिलाफ। जी बिल्कुल। तो देखिए उसने सऊदी प्रिंस के खिलाफ क्या इस्तेमाल किए, क्या बुर्दबारी आप में, कैसे आप लीडर हैं। आपने फ्रेंच प्रेसिडेंट के खिलाफ क्या लफ्ज इस्तेमाल किए। आप कौन होते हैं अमेरिका जाके वेनेजुएला के प्रेसिडेंट को उठाकर लाना, उनके तेल पे कब्जा कर लेना। आप कौन होते हैं क्यूबा में तमाम लोगों की बिजली सब चीज बंद करके उनको जो है मुसीबत में डाल देना। अब तक तमाम दुनिया को मुसीबत में डाला हुआ है आपने। तो मतलब कि आपके ख्याल से कोई अमेरिका के लिए गुडविल पैदा हो रही है? और कैसी सुपर पावर है विच इज द मोस्ट इंडेटेड कंट्री ऑफ द वर्ल्ड, ये पेट्रो डॉलर्स की और कागज की करेंसी छाप छाप कर ये अपने आप को इसमें सुपर पावर बनाया हुआ है। पेट्रो डॉलर का जोर टूट जाएगा। अब नया हुर्मुज से जो जहाज गुजर रहा है वो बोल रहे जहां से तेल लेकर जाओगे युआन में पैसे दोगे, नो पेट्रो डॉलर, नो डॉलर ट्रांजैक्शन। इससे आप अंदाजा लगा ले कि दुनिया में क्या होने वाला है। और इसके जो बाकी असरात हैं वो ये है कि पैटर्न ऑफ वॉरफेयर विल चेंज।
जो बूट्स ऑन द ग्राउंड का कंसेप्ट है, और ये जो है एयरक्राफ्ट कैरियर जो है लेबोरेटरीज बन गए हैं, और मिसाइल एंड ड्रोन जो है वो उन्होंने काफी अपना जो है लोहा मनवा लिया है। तो ये जो है अपना अपना अमेरिका, उसकी पहले जैसी वैल्यू नहीं रहेगी। उसके नेटो जो है उसके साथ ताल्लुकात खराब हैं, वेस्टर्न कंट्रीज के साथ ताल्लुकात खराब हैं, नेटो का फ्यूचर भी ब्लीक है। और ये जो दुनिया है, आप देखेंगे कि एक नया पावर ब्लॉक उभरेगा साउथ में, चैलेंजिंग अमेरिका एंड इजराइल। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं हमको अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए इससे, और ईरान सरेंडर नहीं करेगा, बिल्कुल ठीक, कुछ भी कर ले। बिल्कुल ठीक। फैज़ रहमान साहब, आप वाशिंगटन में बैठे हुए हैं। ये जो सुपर पावर वाला राग है, जनरल साहब का कहना ये है कि ये ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा, और अगर इकानमी के फिगर्स को भी अगर देखें तो वो जो आप जेट टू जीडीपी होता है, डेट टू जीडीपी, वो 81% पे मुल्क क्लैप्स कर देता है, और जो पाकिस्तान इस वक्त यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की जो हैसियत है वो तकरीबन कोई 122% है, तो वो भी इकानमी भी कोलैप्स है। तो व्हाट डू से द फ्यूचर ऑफ अमेरिका? देखिए, मुख्तसरन जो जनरल साहब ने बिल्कुल सही फरमाया, जो पेट्रो डॉलर्स का जो मामला है, और हमारे कमरोड साहब की तमाम बातों से इसमें कोई शक नहीं कि इत्तेफाक करना पड़ता है आपको, ये वो चीज़ें हैं। और ये जो पेट्रो डॉलर्स है जो आप बता रहे हैं, जो रेशो की बात जो आप कर रहे हैं, तो वाक़तन वो इस वजह से हम लोग सर्वाइव कर रहे हैं कि हमारे पास एक डॉलर छापने की लामहदूद सलाहियत है। बस छापते रहें और आप अपना डेट बढ़ाते रहें। 37 ट्रिलियन डॉलर्स का इस वक्त डेट है, इसमें कोई शक नहीं। देखिए, हमारे कमरोड साहब ने फरमाया कि मागा जो है वो MAGA जो है वो ग्रेव अगेन बन गया। मैं कहता हूँ मागा नहीं, मावा बन गया है, मावा कर दिया उन्होंने। मावा, आपको मालूम है हमारे पास मेक अमेरिका वीक अगेन, तो वो जो है उन्होंने ये हशर किया है। और इस वक्त जनरल साहब की बात से मैं 100% इत्तेफाक करता हूँ कि अब जो पोस्ट वॉर जो सिचुएशन होगी उसमें मेजर आप रीअलाइनमेंट देखेंगे। हो सकता है कि नक्शे बदल जाएं कुछ दुनिया के कुछ ममालिक के, बिल्कुल ठीक। और ज़ाहिर है इकोनॉमीज डिफरेंट होंगी। साहब, आपका बहुत शुक्रिया। टाइम हमारा ख़त्म हो रहा है। कमांडर साहब, अगर लास्ट सेंटेंस आप कोई वे फॉरवर्ड के लिए काइंडली कह दें, क्या दिख रहा है आपको? बहुत बहुत शुक्रिया सेन साहब। आई थिंक ये हमारे लिए ना इस जंग से कुछ लेसन्स लर्न करने की जरूरत है। शिपिंग इंडस्ट्री को बढ़ाना है, ऑयल टैंकर्स लाने हैं, कंटेनर शिप्स अपने बनाने हैं, ट्रांसशिपमेंट हब करने हैं, ऑयल सप्लाई को डाइवर्सिफाई करना है, और जो लोकल ऑयल एंड गैस प्रोडक्शन है और ऑल्टरनेट सोर्सेज है एनर्जी के, उनके ऊपर हमें बहुत ज्यादा फोकस करने की जरूरत है। मैरीटाइम पॉलिसी और अपनी जो जिस तरह अल्लाह ताला ने कुरान में भी कहा है, वेंचर आउट टू सी एंड सीक फूड एंड बाउंटीज फॉर योरसेल्फ, उसको रियलाइज कराना है कि ये हमारे लिए एक सस्टेनेंस के लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट चीज है, और उसको हमें करना चाहिए जल्द से जल्द। बेहतरीन बात। कमोडोर एहसान अहमद खान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फैज़ रहमान साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, प्लीज सर। 10 सेकंड। आज ईस्टर है और आज ही के दिन पोप ने बड़ा अहम बयान जारी किया है। 1.4 बिलियन आपको मालूम है कैथोलिक्स उनके फॉलोअर हैं, और आज ही के दिन हमारे सदर साहब ने इतना ही ये नाज़ेबा ट्वीट इस ज़बान में वो ट्वीट किया है। ख़ुद अब क्रिश्चियन होने का दावा करते हैं, और मैं ये अपने तमाम जो मसीही दोस्तों साथियों को दुनिया भर में हैप्पी ईस्टर विश करता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि हमारी लीडरशिप, खुसूसन अमेरिकन लीडरशिप, उस मैसेज को पर ज़रा गौर करे और जोर दे। बिल्कुल ठीक। फैज़ साहब, आपने कहा, आपने फरमाया हमारे सदर साहब, वो आप US में बैठे हैं इसलिए आपके सदर साहब ने ऐसी कोई बात नहीं है। तो हम दुआ करते हैं कि ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब इस वक्त पागल हुआ है, और इस्लामी ममालिक की आपस में यकजहती के लिए हम दुआ कर रहे हैं कि ये डोनाल्ड ट्रंप साहब जो पागल हुए हैं, इसका पागलपन ख़त्म हो। अमन ही सलूशन है, दुनिया में जंगें कभी भी सलूशन नहीं रहा। इस तरह से ईस्टर के बारे में भी पैगाम आया कि अमन ही पैगाम है, और पाकिस्तान हमेशा अमन के लिए आगे हाथ उठाता है। और पाकिस्तान की इस वक्त जो पॉलिसी रही है वो सब ममालिक के साथ वो दुनिया भर में अप्रिशिएटेड हो रही है, और हमें अपने ऊपर फ़ख्र होना चाहिए। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।